जब कुर्ब क़यामत के तमाम छोटी और बड़ी निशानियां पूरी हो जाएगी, जैसे हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम, दज्जाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, याजूज व माजूज और दाबतुल अर्थ गुजर जाएंगे, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम दुनिया के इंसान, जानवर, हैवान, परिंदे, शैतान सभी को इस दुनिया से फना करके तमाम इंसानों को दोबारा कब्र से उठाकर हश्र के मैदान में जमा करके सभी से अमलोह की हिसाब किताब करने के बाद अल्लाह ताला जलाल और जमाल के तब्दील हो जाएंगे। तो चुनांचे अल्लाह ताला फरमाएंगे, ऐ मुजरिमों, मेरे नेक बंदों से आज जुदा हो जाओ। लिहाजा काफिर और मुशरिक को एक तरफ कर दिया जाएगा और दूसरी तरफ नेक बंदों को कर दिया जाएगा। उसके बाद सारे अमल अमाल के हिसाब किताब होने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे कि जहन्नम के ऊपर से बनी हुई पुल सिरात से गुजरकर यह नेक लोग जन्नत में जाएंगे। नाजरीन, जो कुछ इंसान चाहता है वह इस दुनिया में पूरा होना नामुमकिन है, लेकिन क्या आप लोगों को पता है एक दुनिया ऐसा भी है जहां हर तमन्ना और ख्वाहिश पूरी होती है। और उस दुनिया को पाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबियों के ज़रिए खबर दी है। एक दुनिया उसने ऐसा बनाया है जिसे नज़रों से छुपाया है, जहाँ हर तमन्ना और हर ख्वाहिश मुमकिन है, जिसका नाम जन्नत है, जहाँ हमेशा जिंदा रहना है और वहाँ मौत नहीं है, खुशी है गम नहीं है, जवानी है बुढ़ापा नहीं है, सेहत है बीमारी नहीं है, हमेशा की जिंदगी और ऐश है, मुल्क है तो बड़ा है, बुलंदी है जवाल नहीं, हुस्न है तो बेमिसाल है, और घर है तो सोने चांदी जेवर से घिरे हुए और बहुत ज्यादा शाखों वाले गहरे सब्ज बागों के साथ बहते चश्मे, फैलाए साए, उड़ते हुए परिंदे, झुके हुए गुच्छे, पके हुए फल और हुस्न व खूबसूरती का कामिल जिंदगी के साथ ही रैन जैसे कि सीप में रहते हुए मोती। तो इसलिए अल्लाह ताला उस घर की दावत देता है, लेकिन उस घर में दाखिल होने के लिए अपने अहकाम की पाबंदी भी सख्त शर्त लगाया है। और ऐसे बड़े शान वाले घर की बड़ाई और महानता का क्या पूछिए, जिसे अल्लाह ताला ने खुद अपने मुबारक हाथों से बनाया हो और अपने प्यारे बंधु और आशिकों का ठिकाना बनाया हो, उसको अपनी रहमत शान और रजामंदी से पूरी किया हो, उसकी नेमतों की बड़ी कामयाबी काट दी हो, उसकी बादशाही को बड़ी हुकूमत बनाया हो, उसके खूबियों को पूरे तौर पर मखसूस पूरी और दफ़ा की है। उसकी छत अर्शे रहमान की है, कस्तूरी की है, उसकी बजरी मोती और जवाहिर की है। उसकी इमारत का पूछो तो उसकी एक ईंट सोने और एक चांदी और एक ईंट सोने की है, और उनके हर एक पेड़ का तना सोने व चांदी का है, ना कि लकड़ी का। उसके फल मटकों की तरह बड़े-बड़े और झांग से ज़्यादा नर्म और शहद से ज़्यादा मीठे हैं, और उनके पत्ते एक बारीक और नाफिस पैसाकों से भी ज़्यादा हसीन है। जन्नत की कुछ नहरें दूध की है, जिसका जायका यानी स्वाद बस्तूर कायम है, और कुछ नहरें शराब की है, जो पीने वाले के लिए खूब मज़ेदार होगी। और जन्नत की शराब ना तो बदबू होगी ना नशा। और कुछ नहरें साफ सुथरे शहद की है, और खाने के लिए तरह तरह की मेवे जैसे चाहे पसंद कर लें। और गोश्त होगा उड़ते हुए जानवरों का, जिस किस्म का भी चाहे वैसा, और उनमें बर्तन सोने चांदी होंगे, शीशे की तरह साफ की अंदर की चीजें बाहर में नजर आएंगी। जन्नत के दरवाजे की चौड़ाई को दो पट्टों के दरमियान 40 साल का फासला है। उस पर एक दिन ऐसा आने वाला है कि हुजूम की वजह से भीड़ लगी होगी। जन्नत में पेड़ की हवा अपने सुनने वालों को मस्त कर देगी। उसके साए एक ही पेड़ ऐसा है कि बहुत तेज घुड़सवार 100 साल तक उसके साए में चलते रहे, तब भी उसको ना तय कर सके। जन्नत की चौड़ाई और कुशादगी, सबसे कम दर्जे का जन्नती अपनी बादशाह तख्त, महलों और बागों में 2000 साल की दूरी तक चलता रहे। जन्नत में खेमों और कुब्बा का हर एक खेमा ऐसा खोलदे में मजमुआ को तौर पर उसकी लंबाई 60 मील है। उसके बाल खाने और कोठियों तो ऐसे बाला खाने हैं जो एक दूसरे पर बनाए गए हैं, और उसके नीचे नहरें बहती है। उनके महलों की बुलंदी का सवाल करें तो आप निकाल के वाले सवाले उनके महलों की बुलंदी का सवाल करें तो आप निकालने वाले सितारे को देख लें, या आसमान के किनारे में ग्रुप होने वाले सितारों को देख लें।
جو مشکل سے نظر آتا ہے، اور جنت والے کے لباس وہ ریشم اور سونے کا ہوگا۔ اس کے بچھونا ستر موتی ریشم کا ہے، جو بڑے سلیقے سے بچھایا گیا ہے۔ ان کی مسہری ہو تو وہ ایسے سخت ہیں جن پر کے نگینے سے شاہی مسہری ہو تو چھت بنی ہوئی ہے، نہ تو ان میں کوئی کٹن نہ سوراخ۔ اور جنت والوں کی عمر حضرت آدم علیہ السلام کی شکل پر 33 سال کی عمر میں ہوں گے۔ جنت والوں کے چہرے اور ان کے حسن چھات کی شکل میں ہوگی۔ جنت میں گیت ان کی بیوی رے نہ عمدہ آواز میں گائیں گے، اور ان کے زیادہ خوبصورت آواز فرشتے اور انبیاء کرام علیہ السلام کی ہوگی۔ ان سب سے عمدہ اور بلند رب العالمین کے خطاب کا حسن ہوگا۔ جنت والوں کی سواریاں جن پر وہ سوار ہو کر ایک دوسرے کی ملاقات اور زیارت کریں گے تو وہ بہت ہی شان شوکت اور اعلیٰ درجے کی سواریاں ہوں گی، جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی سے جس چیز سے چاہا پیدا کیا ہے۔ وہ جنت والوں ان پر سوار ہو کر جہاں چاہیں گے جنت کی سیر کریں گے۔ ان کی زیور اور لباس کی سجاوٹ و سنگار کے کنگن سونے اور آدھ درجے کے موتی کے ہوں گے، اور سروں کے اوپر شاہی تاج ہوں گے۔ جنت والے لوگ ایسے ہمیشہ رہنے والے لڑکے ہوں گے گویا کہ وہ اپنے حد سے زیادہ حسن و خوبصورتی میں حفاظت سے رہتے ہوئے موتی ہیں، اور ان کی دلہن اور بیویاں وہ نوجوان عورتیں ہوں گی ہم عمر۔ گلاب اور سیب جیسے ان کے گال ہوں گے، تربیب سے لگے ہوئے مومیا کی طرح شکل، اور دانتوں میں سمائی ہوگی کمر۔ گلاب اور سیب جیسے ان کے گال ہوں گے، تربیب سے لگے ہوئے مومیا کی طرح شکل، اور دانتوں میں سمائی ہوگی کمر، نرم اور نازک ہوگی۔ جب چہرے کا جلوہ دکھائے گی تو سورج اسی کے مکھڑے کی چمک چمک میں لہج ہتا ہوگا۔ جب مسکرائے تو بجلی اس کے دانتوں میں چمک اٹھے گی۔ جب آپ کا اس سے حیرانی اور مدہوشی میں سامنا ہو تو خوبصورت ستاروں کے مقابلے میں آپ جو جی میں آئے کہہ سکتے ہیں۔ جب وہ جنتی سے کلام کرے گی تو آپ لوگ دو محبوب پیار و محبت کرنے والے کی آپسی بات چیت کے سمبندھ میں کیا گمان کرتے ہیں؟ جنتی اس جنتی دلہن کے گال کے بیچ میں دیکھے گا جیسے صاف ستھرے آئینے میں کسی چیز کو دیکھا جاتا ہے۔ گوشت کے اندر سے ہڈی کے اندر سے حصہ بھی نظر آئے گا، نہ تو اس کے سامنے اس کی کھال پردہ بنے گی، نہ اس کی ہڈی، نہ ہی اس کی پوشاک۔ اگر جنت کی عورتیں زمین پر جھانک لے تو آسمان و زمین کی فضا خوشبو سے بھر دے گی، اور تمام مخلوق کی زبان کو کلیم تکبیر اور تسبیح پکارنے پر ساتھ عطا مجبور کر دے، اور اس کی وجہ سے دنیا کے دونوں کنارے سج سنور جائے، اور اپنے غیر کے دیکھنے سے تمام آنکھوں کو بند کرا۔ اور ہاں، سورج کی روشنی کو ایسا مان پھیکی اور گھومل کر دے جس طرح سے سورج ستارے کی روشنی کو پھیکا کر دیتا ہے، اور پوری زمین پر بسنے والے سب اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئیں۔ اس کے سر کا دوپٹہ دنیا اور اس کی سب چیز سے زیادہ قیمتی ہے، اور اس سے صحبت تمام خواہشوں سے زیادہ لڑپانے والی ہے۔ جتنا زمانوں پر زمانے بیتتے جائیں وہ حسن و خوبصورتی میں ترقی کرتی چلی جائے، لمبا زمانہ گزرنے پر بھی اس کی محبت اور ملاپ میں بڑھوتری ہوتی چلی جائے۔ وہ گربھ، پیدائش، مہاویر و نفاس یعنی بچے کی پیدائش کے بعد آنے والے خون سے پاک ہوگی، نزلہ، بلغم، پیشاب، پخانہ اور دوسری گندگیوں سے بھی پاک ہوگی۔ اس کی جوانی نہ جائے گی، اس کا لباس پرانا نہ ہوگا، نہ اس کا حسن بوڑھا ہوگا، نہ اس کی صحبت کی چاشنی سے دل بھرے گا۔ اس کی ناز و ادا بغیر کی نگاہ بس اپنے شوہر کی طرف ہی رہے گی، چنانچہ وہ کسی غیر کا لالچ نہ کرے گی۔ ایسے ہی جنتی مرد کی نگاہیں اور چاہت اس حور کی طرح رہے گی، اور یہی اس کی خواہش کی انتہا ہوگی کہ اگر یہ کسی طرح نظر کرے تو اس کو خوش کر دے گی، اگر حکم کرے تو مانے گی، اگر اس سے دور جائے تو اس کی حفاظت کرے گی۔